अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं न्यूज क्यू। हुकूमत का नवाज शरीफ की सजा कल अदम करार देने के लिए अदालत से रुजू करने का जो है वो उन्होंने फैसला कर लिया है। हुकूमत ने नवाज शरीफ की सजा कल अदम कराने के लिए जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करने का फैसला किया है। अब देखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस मामले में क्या करती है। आपको इसकी तफसीली बताता हूं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत जो है पार्टी रहनुमाओं का इजलास हुआ, जिसमें नवाज शरीफ की सजा कल अदम करार देने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू करने का फैसला किया गया है। जराए का कहना है कि मरियम नवाज की बरियत के बाद अदालत से रजू का फैसला किया है इस वजह से। और दूसरी यह है कि जराए ने कहा, यह भी कहा है कि नवाज शरीफ की वापसी से कबल जो है मरियम नवाज की वापसी होगी और नवाज शरीफ की वापसी का ऐलान लंदन से होगा। नवाज शरीफ जनवरी में वापस आएंगे। और गुज़िश्ता माह हुकूमत पाकिस्तान ने नवाज शरीफ को सफारती पासपोर्ट भी जारी किया था। आप लोगों को याद होगा, सफारती पासपोर्ट 5 साल के लिए जारी किया गया था। पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन की ऑफिस की जानिब से ये पासपोर्ट नवाज शरीफ को भिजवाया गया था। वफाकी वजीर दाखिला जो है हमारे राना सनाउल्लाह ने नवाज शरीफ की सजा के हवाले से बयान में कहा था कि वफाकी हुकूमत नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल करने पर गौर कर रही है और हुकूमत के पास ये इख्तियार है कि वो किसी भी सजा को कम कर सकती है, मुअत्तल या खत्म कर सकती है, या बेगुनाह आदमी को, यहां पे कहने का मकसद है कि एक बेगुनाह आदमी को जो है वो सजा हुई है। देखिए कि नवाज शरीफ जो है वो तो सरासर बेगुनाह है, बाकी तो गुनाहगार मेरे ख्याल में ये 22 करोड़ अवाम ही है कि जो इस मुल्क का पैसा खा गई है, लूट गई है और पता नहीं कहां तक पहुंच चुकी है। खैर अभी आप लोग सब जानते हैं इस वक्त जो मुल्क हमारे सूरत हाल चल रही है, तो इतना बड़ा ये रजीम चेंज करके ये लोग आए हैं, तो ये तो मामले कुछ भी नहीं है। लेकिन यहाँ पे मेरिट पे फैसले होने चाहिए। हालांकि अदालतें जो हैं वो मेरिट पे अगर काम करेंगी, तो अगर नवाज शरीफ वहां पे बेगुनाह निकलते हैं, बेगुनाह साबित होते हैं, तो उनको जरूर बरी किया जाए। तो बाकी देखते हैं अदालतों में है अब, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भी तो है यहाँ पे। जहां तक मेरी नॉलेज का है वो आपको मैं बताता हूं कि हमारे यहाँ जिस तरह की एक सजाए मौत की कैदी के लिए एक ऑप्शन रखा होता है कि सदर का कैदी ना, सदर से आखिरी लास्ट एक साइन होने होते हैं। तो जहां तक यानी कि मेरे नॉलेज में है और जहां तक मैंने देखा है, क्योंकि मेरे कुछ दोस्त यार हैं जेलों में, तो आना जाना भी लगा रहता है, तो आज तक कभी किसी सजाए मौत के कैदी को या जेल में किसी कैदी को सदर की तरफ से, हुकूमत की तरफ से कोई खास माफी नहीं मिली हो कि उनको माफी दे दी और वो बाहर आ गया हो। हाँ, एक आम माफी होती है जो सबके लिए होती है, तो वो भी एक दफा जरदारी साहब ने दी थी और अभी पिछले दिनों भी इस हुकूमत ने भी दी थी, वो भी बड़ा अच्छा किया था। और जरदारी साहब ने एक दफा दी थी, उनका एक दोस्त थे वो जेल में गए थे किसी करप्शन के केस में, तो जरदारी साहब ने उनकी सजा के हिसाब से, अगर उनको 6 साल सजा हुई थी तो उन्होंने 6.5 साल माफी भेज दी थी। तो वो सबको माफी लगी थी और खास तौर पे उन केसेस को जिस तरह के वो केस में वो गए थे, तो उन सब लोगों का भला हो गया था। तो ये लोग तो इस किस्म के कामों में ही हैं, क्योंकि दूसरी ये बताने का मकसद ये है कि ये जो सजा जो कम करने का मामला है, ये वैसे कर सकते हैं लोग। इन्होंने कानून ही ऐसे बनाए हुए हैं कि गरीब के लिए और है, अमीर के लिए और है, और सियासतदानों के लिए और है। तो ये मामलात हमारे मुल्क के हैं। और देखेंगे एक और भी सुनने में चीज आ रही है कि नए आर्मी चीफ जो हैं उन्होंने अरशद शरीफ, शहीद अरशद शरीफ की मां से भी मुलाकात की है। तो पहले माँ जी से यानी कि उन्होंने कहा कि आसिफ गफूर की भी मुलाकात हुई थी। तो आर्मी चीफ से मुलाकात में जो है शहीद अरशद शरीफ की वालदा साहिबा, उन्होंने अपनी यानी कि बात कायम रखी है। उन्होंने कहा है कि जिनका मैंने नाम दिया है उनसे जो है वो तहकीकात शुरू की जाए और मेरे बेटे की जो है उनको इंसाफ दिलाया जाए। और तहकीकाती कमेटी का जो मेन उन्होंने पॉइंट एक और रखा है कि तहकीकाती कमेटी का हेड जो है वो आसिफ गफूर हो। तो अब देखते हैं कि हमारे नए आर्मी चीफ भी, अल्लाह करे कि वो भी
اس معاملے کو آگے لے کے بڑھیں اور اللہ کرے کہ وہ نیک نیتی سے اس ہمارے ملک پاکستان کے لیے کچھ کریں، کیونکہ اب ان سے ہی بہت زیادہ امیدیں ہیں۔ باقی سب معاملات تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ ہمارے اس ملک کے جتنے باقی ادارے ہیں وہ کس طرح اس ملک کو کاٹنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں۔ تو اللہ کرے کہ یہ اس طرح کی کریں۔ باقی آتے ہیں اب تحریک انصاف کی عام انتخابات کے لیے جو ہے وہ ان کی پارٹی بیانیے کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں۔ اہم تجاویز ان کے سامنے آئی ہیں، وہ کچھ آپ سے میں شیئر کرتا ہوں کہ تحریک انصاف نے انتخابات کے لیے پارٹی بیانیے کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ پارٹی بیانیے کے لیے میڈیا اسٹریٹجک کمیٹی اور اہم رہنماؤں کی جانب سے تجاویز دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ جوزہ بیانیے میں بدعنوانی اور تباہ حال معیشت کو ترجیح دینے کی تجویز دی ہے۔ مجوزہ بیانیے میں پی ڈی ایم حکومت کی جو ہے نیب اور انتخابی ترامیم کو بیانیے میں رکھا جائے اور کرپشن جو ہے ان لوگوں کی اور مہنگائی اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو بیانیے میں شامل کیا جائے۔ میڈیا اسٹریٹجک کمیٹی اور اہم رہنماؤں نے تجویز دی ہے کہ ناکام معاشی پالیسیوں کا بڑھتا ہوا اور یوٹیلیٹی بل کو بھی بیانیے کا حصہ بنایا جائے اور الیکشن کمیشن کے جانبدار سمیت عمران خان پر حملے کا معاملہ اجتماع میں اجاگر کیا جائے۔ پارٹی بیانیے میں پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کے دور کی کامیاب معاشی پالیسیوں کو حصہ بنایا جائے۔ شریف فیملی، زرداری اور فضل الرحمان کے کرپشن کو بھی جو ہے وہ بھی اجاگر کیا جائے اور پی پی رہنماؤں کو کرپشن کیسز میں ریلیف کو بھی بیانیے کا حصہ بنایا جائے۔ مزید ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ عمران خان تجاویز پر مشاورت کے بعد عام انتخابات سے قبل حتمی جو ہے وہ منظوری دیں گے۔ باقی پاکستان تحریک انصاف جو پی ٹی آئی کی اسمبلیاں تحلیل کرنے کے حوالے سے نئی حکمت عملی بھی سامنے آئی ہے۔ پی ٹی آئی کی جانب سے پہلے پنجاب اسمبلی اور پھر دوسرے مرحلے میں خیبر پختونخوا اسمبلی کو تحلیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عمران خان کو مشورہ دینے والے جو ہے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا موقف ہے کہ پنجاب اسمبلی وفاقی حکومت کے رد عمل کا انتظار کیا جائے اور ذرائع کے مطابق پارٹی رہنماؤں نے چیئرمین عمران خان کو مشورہ دیا ہے کہ سیاسی اعتبار سے ایک صوبے میں حکومت ہر صورت قائم رہنی چاہیے۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ تمام اراکین قومی اسمبلیوں میں دوبارہ پیش ہو کر اپنے استعفے دیں گے۔ تحریک انصاف کی قیادت نے احتجاجی تحریک کو انتخابی مہم میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس موقع پر عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان بدترین جو ہے معاشی بحران سے دوچار ہے۔ بحران سے نکلنے کا واحد راستہ جلد انتخابات ہے۔ تو کیونکہ انتخابات ہوں گے تو ملک ایک سائیڈ پہ جب لگے گا، ملک کا مطلب ایک سائیڈ پہ لگنے کا کہ ایک بندے کی ذمہ داری آئے گی۔ اس وقت جو ملک کی کنڈیشن چل رہی ہے، کیونکہ جو بھی حکومت جو بھی پی ڈی ایم آئی ہے وہ ان کا کہنا یہ تھا کہ عمران خان ایسی مائن بچھا کے گئے تھے کہ جس کی وجہ سے ہم لوگوں کو پریشانی ہو رہی ہے۔ حالانکہ آپ لوگ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ ہمارا ملک اس قدر نیچے چلا گیا اور بس کسی بھی وقت ڈیفالٹ کے قریب ہے۔ تو اس کا ذمہ دار کون ہے سب لوگ جانتے ہیں، لیکن اب پھنسے ہوئے ہیں سب لوگ۔ دیکھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو آزادی کب ملتی ہے، کیونکہ ہم لوگوں کو بولنے کی بھی آزادی نہیں ہے، اس طریقے سے بول بھی نہیں سکتے ہیں ہم لوگ۔ کچھ آپ لوگ باقی نیوز چینل پہ بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ وہاں پہ بھی صرف من پسند جو ہیں خبریں وہی چلتی ہیں، جن کی اجازت ہوتی ہے، جو اوپر سے آرڈر ہوتے ہیں وہی چلتی ہیں۔ تو باقی ایک یہ سوشل میڈیا ہے جہاں پہ کچھ تھوڑا بہت ہم لوگ بول سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ بھی اگر ہم زیادہ بولیں تو ہمیں بھی اٹھا لیا جاتا ہے۔ لیکن پھر بھی انشاءاللہ پاکستان کی خاطر اور اپنے ان لوگوں کی خاطر، اپنی عوام کی خاطر اگر جان بھی دینی پڑی تو انشاءاللہ اس سے بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، لیکن جو حقیقت ہے وہ واضح کر کے رہیں گے۔
اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, ملتے ہیں اگلی ویلاگ میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. کائنڈلی جس دوست نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب ضرور کر دیں, اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اللہ حافظ.